भारत के मारूफ अदाकार इरफान खान मुंबई में इंतकाल कर गए हैं। उन्होंने मौत से पहले एक खत लिखा था। दोस्तों, वो खत अंग्रेजी जबान में है, उसका उर्दू तर्जुमा करके हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप अंदाजा लगाइए कि कैंसर के बड़े मरज से लड़ने वाला इरफान खान क्या सोचता था। जिंदगी की बहारें, रंगीनियां, शोबिस, चकाचौंध, सब कुछ देखने वाला, दौलत, शोहरत, इज्जत अपनाने वाला आदमी जब बिस्तर मर्ग पर गया तो उसने क्या सोचा और क्या लिखा। आपको ये बता दें कि ये खत इरफान खान ने लंदन के एक अस्पताल में जब वो जेर इलाज थे वहां बैठकर लिखा था। उस अस्पताल की खिड़की से लंदन का मशहूर तरीन क्रिकेट ग्राउंड लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड भी नजर आता था। इरफान खान ने अपने इस खत में क्या लिखा था, आइए हम आपको बताते हैं। कभी ऐसा भी होता है कि तुम्हारी आंख उस झटके से खुलती है जो जिंदगी तुम्हें जगाने के लिए देती है। तुम हड़बड़ा कर उठ जाते हो। पिछले 15 दिनों से मेरी जिंदगी एक सस्पेंस वाली कहानी बनी हुई है। मुझे अंदाजा नहीं था कि अनोखी कहानियों का पीछा करते करते मैं खुद एक अनोखी बीमारी के पंजों में फंस जाऊंगा। अभी थोड़े दिनों पहले ही मुझे अपने न्यूरो एंडोक्राइन कैंसर के बारे में पता चला है। मुझे ये भी मालूम हुआ है कि ये एक ऐसी बीमारी है जिसके मरीज पूरी दुनिया में बहुत ही कम हैं, ना होने के बराबर। मरीज नहीं है तो उस पर तहकीक भी वैसे ही नहीं हुई जैसे होनी चाहिए थी। नतीजा क्या होगा? डॉक्टर्स के पास दूसरी बीमारियों की निस्बत इसके बारे में कम मालूमात है। इलाज कामयाब होगा या नहीं, ये भी सब हवा में है। और मैं बस दवाओं और तजर्बों के खेल का एक हिस्सा हूं। ये मेरा खेल नहीं था भाई। मैं तो एक फुल स्पीड वाली बुलेट ट्रेन में सवार था। मेरे तो ख्वाब थे, कुछ काम थे जो करना थे, कुछ ख्वाहिशें थी, कुछ टारगेट थे, कुछ तमन्नाएं थी, आरजुएं थी, और मैं बिल्कुल उनके दरमियान में लटका हुआ था। अब क्या होता है कि अचानक पीछे से कोई आकर मेरा कंधा थपथपाता है। मैं जो मुड़कर देखता हूं तो ये टिकट चेकर है। तुम्हारा स्टॉप आने वाला है बाबू, चलो अब नीचे उतरो। मैं एकदम परेशान हो जाता हूं। नहीं भाई मियां, मेरी मंजिल अभी दूर है यार। और फिर टिकट चेकर मुझे समझाने वाले अंदाज में कहता है, ना यही है स्टॉप, तो बस यही है। हो जाता है, कभी कभी ऐसा भी हो जाता है। उस अचानकपन में फंसकर मुझे समझ आ गई कि हम सब किस तरह समंदर की बेरहम लहरों के ऊपर तैरते एक छोटे से लकड़ी के टुकड़े की तरह हैं। बेयकीनी की हर बड़ी लहर के आगे हम तो बस अपने छोटे से वजूद को संभालने में लगे रहते हैं, ना इससे कम ना इससे ज्यादा। हरा समंदर, गोपी चंदर, बोल मेरी मछली, कितना पानी, इतना पानी, तो बस पानी, बेरहम पानी। वक्त की मौजों के थपेड़ों में तैरती नामालूम हस्ती और पानी। इस मुसीबत में फंसने के बाद एक दिन जब मैं डरा सहमा हुआ अस्पताल जा रहा था तो मैंने अपने बेटे से यूं ही बड़बड़ाते हुए कहा, मुझे इस वक्त अपने आप से कुछ नहीं चाहिए। हाँ, बस इतना जरूर कि यार इस अजाब से मैं इस तरह ना गुजरूं जैसे अब इस वक्त गुजर रहा हूं। मुझे अपना सुकून, अपना इत्मीनान वापस चाहिए। ये जो डर, जो खौफ, जो परेशानियां मेरे कंधों पे चढ़ी बैठी हैं, मैं इन्हें उठा के फेंक देना चाहता हूं। मैं ऐसी काबिले रहम किस्म की हौनक हालत में अब मजीद नहीं रहना चाहता। इस बीमारी का शिकार होने के बाद मेरी वाहिद ख्वाहिश यही थी। और फिर अपनी तकलीफ की तरफ मेरा ध्यान चला गया। मतलब इतने अरसे से मैं बस अपनी तकलीफ झेल रहा था, बर्दाश्त कर रहा था, दर्द की शिद्दत का एहसास कर रहा था, लेकिन इस पूरी मुद्दत में कोई भी चीज उसे खत्म नहीं कर पा रही थी। कोई हमदर्दी, प्यार भरे बोल, कोई हिम्मत बंधाने वाली बात, कुछ भी नहीं। उस वक्त पता है कैसा लगता था, जैसे पूरी कायनात सिर्फ एक चीज का रूप धार चुकी है, दर्द, खौफनाक दर्द। वो दर्द जो हर चीज से बड़ा है। हर चीज से मायूस होकर थका हारा बेहाल जब मैं अस्पताल के अंदर दाखिल हो रहा था तो सामने की तरफ मेरी नजर पड़ी। ये लंदन का एक अस्पताल था। सामने लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड था। वो लॉर्ड्स जिसे देखना मेरे बचपन की सबसे बड़ी हसरत था। और अब उस तकलीफ के दौरान वहां लगा कि विवियन रिचर्ड का एक बड़ा सा हंसता हुआ पोस्टर भी मुझे अपनी तरफ खींच नहीं सका। दुनिया तो जैसे अब मेरे काम ही की नहीं रही। खैर, उस अस्पताल में एक कॉमा वार्ड भी था। वो सारे मरीज जो लंबे अरसे के लिए होश और बेहोशी बल्कि जिंदगी और मौत के दरमियान लटके हुए थे, वो उधर रखे जाते थे। ऊपर, बिल्कुल मेरे वार्ड के ऊपर वाले कमरे में एक दिन मैं अपने कमरे की बालकनी में खड़ा था तो जैसे एक धमाका हुआ। गेम ऑफ लाइफ और गेम ऑफ डेथ के बीच में है क्या एक सड़क,
کرکٹ کو گیم آف لائف بھی کہتے ہیں۔ ایک طرف ایک اسپتال ہے اور اس کے بالکل سامنے دوسری طرف ایک سٹیڈیم، اور دونوں میں کھیلے جانے والے کھیل کی ایک چیز کامن ہے، بے یقینی۔ نہ لارڈ سٹیڈیم میں پتا ہے کہ اگلی گیند پہ کیا ہوگا، نہ اسپتال میں اگلی سانس کا پتا ہے، کامل بے یقینی۔ یہ فیلنگ جیسے میرے اندر اتر گئی۔ اب مجھے کائنات کی وسعت، اس کی طاقت اور اس کے نظام سب کچھ کہیں نہ کہیں سمجھ آنا شروع ہو گئے تھے۔ آخر میرا اسپتال ایک کھیل کے میدان کے سامنے کیوں تھا، اور صرف میں نے ہی اس بات کو اتنی شدت سے کیوں محسوس کیا؟ یہ سب مجھے آپس میں جڑا ہوا لگنے لگا۔ تو سمجھو کہ بس جو چیز یقینی ہے وہ بے یقینی ہے، یعنی بے یقینی کے علاوہ اس پوری کائنات میں کچھ بھی ایسا نہیں جسے یقینی کہا جا سکے۔ اب جب سبھی بے یقینی کے بھاؤ میں ہیں تو میں کیا اور میری بے یقینی کیا؟ مجھے تو بس اپنے باقی رہ جانے والی طاقت کو سنبھالنا ہے اور اپنے حصے کا کھیل اچھے سے کھیلنا ہے۔ That's it۔ تو بس اس ایک لمحے کے بعد مجھے سمجھ آ گئی۔ میں جان گیا کہ نتیجہ جو بھی نکلے مجھے اس حقیقت کو ماننا ہوگا۔ ادھر سب کچھ ایسا ہی ہے، چاہے میرے پاس 8 مہینے بچے ہیں، چاہے 2 ماہ، یا بے شک 2 اور سال، یا بے شک 2 مزید سال، سب کچھ ایک طوفانی لہر میں ہے۔ اس کے بعد تمام خدشے، تمام ڈر، تمام خوف، پریشانیاں، سب کچھ دھندلے ہوتے گئے اور میرا دماغ ان سب سے خالی ہو گیا۔ ساری عمر میں پہلی بار تب مجھے اندازہ ہوا کہ آزادی کا کوئی مطلب واقعی میں ہے۔ ایسا لگتا تھا جیسے مجھے کوئی بڑی کامیابی ملی ہے، جیسے زندگی کا جادو بھرا ذائقہ مجھے پہلی بار چکھنے کو ملا ہے، اور یہ سب میرے جسم کی ایک ایک پور میں اتر چکا تھا۔ اس پوری بیماری کے دوران لوگ میرے لیے دعائیں کرتے رہے، لوگ جنہیں میں جانتا ہوں، لوگ جنہیں میں نہیں بھی جانتا، وہ سب مختلف جگہوں پر مختلف اوقات میں میرے لیے دعائیں کرتے رہے، اور مجھے لگا کہ ان سب کی دعائیں مل کے ایک ہو گئیں، ایک بڑی سی طاقت جسے ایک لہر کی بڑی سی موج کی طاقت ہوتی ہے۔ وہ بس ریڑھ کی ہڈی سے میرے اندر تک اتر گئی اور میری کھوپڑی کے اندر اس نے اپنی جڑیں بنا لی ہیں۔ اب وہ ادھر اگتی رہتی ہے، کبھی ایک چھوٹا سا امید کا پودا، کبھی ایک پتا، کبھی ایک نرم سا تنا۔ میں اسے دیکھتا ہوں اور خوش ہوتا رہتا ہوں۔ اتنی ساری دعاؤں کے نتیجے میں اس پہ جو بھی پھول اگتا ہے، جو بھی نئی ٹہنی نکلتی ہے، جو بھی پتا آتا ہے، وہ مجھے صرف خوشگوار سی حیرت اور خوشیاں دیتا ہے۔ تو وہ جو لکڑی کا ننھا سا ٹکڑا ہے نا، اسے کیا ضرورت ہے کہ وہ پانی کے بہاؤ کا رخ بدلنے کی کوشش کرے؟ اسے یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ ہم سب قدرت کی گود میں بیٹھے ہیں، جو ہمیں ہلکے پھلکے جھولے دے رہی ہے، نہ اس سے زیادہ نہ اس سے کچھ بھی کم۔ That's it۔ خطرناک کینسر کی تکلیف دہ گود میں بیٹھ کر عرفان خان نے یہ سب کچھ لکھا۔ خدا عرفان خان کی مغفرت فرمائے۔ دوستو، عرفان خان کی جانب سے لکھے گئے اس خط کا ترجمہ آپ نے سنا۔ یہ خط دوسرے احباب تک پہنچائیے اور یاد رکھیے، زندگی خدا کی دی گئی ایک مہلت ہے، وہ کبھی بھی اپنی جانب اس مہلت کو واپس لے سکتا ہے۔ ہم انسان بے بس ہیں، اور ہم انسان کوشش میں لگے رہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ وقت گزار لیں، مال اکٹھا کر لیں، دولت بنا لیں، لیکن سب ٹھاٹھ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا۔ عرفان خان دنیا میں نہیں رہے، ریسٹ ان پیس عرفان خان۔ آئیں سب مل کر دعا کریں، اللہ تعالیٰ اس مسلمان اداکار کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ہم سب کے گناہوں کو بھی معاف فرمائے۔